अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराबर कताब से मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। नाज़रीन, ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर बादशाह ने अपना फरमान जारी कर दिया है, क्योंकि यहाँ पर जो डेमोक्रेसी इंडेक्स आया है, जहाँ पर जो जस्टिस इंडेक्स आया है, उसके मुताबिक ना तो इस मुल्क के अंदर इंसाफ है, ना इस मुल्क के अंदर डेमोक्रेसी है। लिहाजा यहाँ पर बादशाहत है। लिहाजा बादशाह ने ऐलान कर दिया है जारी। अब ये ऐलान कैसे हुआ है, ये बादशाह का फरमान कैसे जारी हुआ है, ये आपके सामने रखते हैं। फिर लाहौर जो मुस्लिम लीग नून का गढ़ है, लाहौर जहां पर बड़े बड़े शोज होते हैं, लाहौर जहां पर रोला पड़ा हुआ है, लाहौर जिसके बारे में तकरीबन 60 सफात पर मबनी सप्लीमेंट जारी किए जाते हैं, लिखा जाता है, अखबारात के पहले पेज पूरे खरीदे जाते हैं, पूरा मीडिया खरीदा गया है, अरबों खरबों रुपए मीडिया के मुंह में डाले गए हैं। वहां पर मंसूर अली खान साहब ने, बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट है, उन्होंने कॉलेज के अंदर एक सर्वे किया है, बल्कि लाइव गुफ्तगू हुई है वहां पर। तलबा जो कह रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं, ये गैर मामूली है। तो ये बात एस्टेब्लिश हो गई है कि आने वाले 30 साल 30 ईयर्स आने वाले, वो सिर्फ और सिर्फ बिलोंग्स टू इमरान खान, वो सिर्फ इमरान अहमद खान नियादी के। वो कहते हैं ना कि तुम्हारा तो खैर एक दौर आया, लेकिन हमारा जमाना होगा। तो ऐसा महसूस हो रहा है कि बाकी इमरान खान का जमाना होगा, चूंकि 30 साल महसूस हो रहा है, चूंकि जो तलबा वहां पर बैठे हुए उन्होंने अगले 30 सालों तक वोट देने हैं, उन्होंने हुकूमतें चूज करनी है। लिहाजा वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन साथ साथ कुछ खबरें आ रही हैं कि अकबर बाजवा साहब, अगेन अ वेरी ब्रेव दिलेर यंगस्टर, एक प्रोमिनेंट नौजवान साफी, उन्हें भी ऑफेयर कर दिया गया है। पारस जानजेब साहिबा को भी ऑफेयर कर दिया गया है, हबीब अकरम साहब को भी ऑफेयर, और काशिफ अब्बासी साहब को भी ऑफेयर। तो पाकिस्तान की मीडिया के अंदर जो भी आवाजें हैं, जो कि साफत कर रहे हैं, जर्नलिज्म कर रहे हैं, उन्हें साइडलाइन किया जा रहा है, चूंकि जाहिर है बादशाह फैसला करेगा कि क्या होना है और क्या नहीं होना। अहमद फरहाद साहब, अगेन मुजाहिमती शायर, कश्मीरी पोइट, साफी, नौजवान, तज्जियाकार हैं, इस मुआशरे का एक बड़ा खूबसूरत चेहरा है, सेलिब्रेट किया जाने वाला चेहरा है, मुजाहिमती शायर है, मुजाहिमती बातचीत करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। आपको याद होगी उनके वो नज्म कि मैं उठा लिया जाऊंगा, फिर उन्हें उठा लिया गया, और उनकी वालदा को भी हमने इस्लामाबाद में धक्के खाते हुए देखा है। अब उन पर एक दूसरे तरीके से हमला किया गया है। अहमद फरहाद पर एक लंबे टाइम से दबाव है, प्रेशर है। मैं खुद जाती तौर पर जानता हूं, उन्हें नौकरी नहीं करने दी जा रही, उनसे रोजगार मुकम्मल तौर पर छीन लिया गया है, बल्कि जिस भी इदारे में वो काम करते हैं, इदारे के मालिकान को धमकी दी जाती है, इदारे के लोगों को धमकी दी जाती है, और इस बंदे को किसी भी तौर पर पाकिस्तान में कहीं पर भी नौकरी नहीं करने दी जा रही। तो एक तो जाहिर है, अब जितने भी ताकतवर हूं, जाहिर है हमको सारे शहनशाह तो नहीं है, पाकिस्तान की एलीट फैमिली से उठकर तो नहीं आए हुए। अहमद फरहाद और ये हम सब जो हैं, पाकिस्तान की एक मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है। हमें पैसों की जरूरत है, हमें तनख्वाहों की जरूरत है, हमें अपने खर्च भी चलाने होते हैं, हमें जिंदगी भी मैनेज करनी होती है। लेकिन इस नौजवान का रोजगार मुकम्मल तौर पर छीन लिया गया है, छीन लिया गया, उस पर कंट्रोल है। लेकिन अब एक और दबाव, यानी रोजगार छीन लिया गया, गायब कर लिया गया, लेकिन ये दबाव में नहीं आया, प्रेशर में नहीं आया, खड़ा रहा, डटा रहा। और उसके बाद अब ये किया गया है कि इनकी बेगम को, इनकी वाइफ को वल्नरेबल कर दिया गया है। ये इज्जत नफ्स पर एक हमला है, ये इज्जत के ऊपर हमला है जो कि किया जा रहा है। इनकी बेगम को गिरफ्तार किया गया है एक झूठे मनगढ़ंत केस में, और बुनियादी तौर पर एक वाकया हुआ था रावलपिंडी के अंदर, और फिर उस किसी की लाश मिली थी गालिबन, और वो मामला इनकी बेगम के ऊपर डाल दिया गया। अंदाजा लगाएं किस तरह के भोंडे केसेस बनाए जाते हैं। अदालत के वादे अहकामात और कानून की सख्त ममानत के बावजूद तफ्तीशी अफसर मुमताज बेग ने एसएसपी इन्वेस्टिगेशन अरसलान शाहजेब और एसएसपी इन्वेस्टिगेशन पेरी गुल तरीन की हिदायत पर दौरान रिमांड मेरी अहलिया पर सख्त जिस्मानी तशद्दुद किया है। यह अहमद फरहाद साहब चंद घंटे पहले ट्वीट कर रहे हैं कि उनकी बेगम के ऊपर सख्त जिस्मानी तशद्दुद किया गया है और उससे मर्जी का बयान लिखवाने के लिए संगीन नताइज की धमकियां दी गई हैं। जबकि विमेन पुलिस स्टेशन के मेन गेट पर तैनात पुलिस एहलकारों ने मुझ पर भी तशद्दुद, मुझसे भी शदीद बदतमीजी की है और हाथापाई की कोशिश की है। तो एक शायर को इस्लामाबाद के अंदर मैन सेंटर में वल्नरेबल किया जा रहा है, उसकी बेगम को पर तशद्दुद किया जा रहा है, जिस्मानी तशद्दुद किया जा रहा है, और फिर जब ये मिलने जाते हैं तो ये बता रहे हैं कि मेरे साथ बदतमीजी की जा रही है और मेरे साथ हाथापाई की जा रही है। अहमद फरहाद के लिए, उनकी फैमिली के लिए, उनकी बेगम के लिए आवाज उठाएं। अभी भी उनके जो ट्विटर के ऊपर तस्वीर लगी हुई है, ये अहमद फरहाद साहब हैं, हथकड़ी लगी हुई है और वल्नरेबल बना दिया गया है। फिर पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर बैठे हुए जो आजाद चंद ख्याल लोग थे, उन्हें भी बिल्कुल निकाला जा रहा है, उन्हें भी साइडलाइन किया जा रहा है, उन्हें भी टेलीविजन से हटाया जा रहा है। तो समझ नहीं आ रही कि लार्जर प्लान क्या है, ये डिजाइन क्या है, ये कब तक चलना है और कैसे चलाया जाएगा। अब इस सारी सूरत को जब आप देखते हैं तो फिर मुनीफ फारूक साहब को अपना बोलें, बैरिस्टर मुनीफ फारूक साहब, इनकी खबरें ठीक होती हैं और ये खबरें जहां से देते हैं ये कहते हैं जनाब बड़ी ऑथेंटिक खबर है। अब मुनीफ फारूक साहब जो भी बातचीत करते हैं, नो डाउट इनके बारे में एक तासुर मौजूद है कि ये प्रो एस्टेब्लिशमेंट जर्नलिस्ट है, एस्टेब्लिशमेंट के बयानिए को या उनकी सोच को ये बाहर लाकर रखते हैं। मैंने खुद कई दफा इनके इंटरव्यूज किए, इनका ये कहना है कि खबर चूंकि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ है, लिहाजा मैं बतौर साफी मेरा ये काम है कि मैं वहां से खबर निकालूं और उसे रिपोर्ट करूं। स्टोरी एस्टेब्लिशमेंट है, दैट्स व्हाई मैं उस चीज को रिपोर्ट करता हूं। उसकी वजह से ये तासुर भी बहरहाल इनके हवाले से सोशल मीडिया पर या मुख्तलिफ साफी ये कहते हैं कि ये एस्टेब्लिशमेंट का एक बयानिया, ये नैरेटिव, ये सोच पाकिस्तान के अंदर देते हैं। मुनीफ फारूक साहब ने मोहम्मद मालिक साहब के शो में यह कहा है कि 2027 तक
2027 تک دو تین کام نہیں ہوں گے. پہلا کام کیا نہیں ہوگا؟ عمران احمد خان نیازی اڈیالہ جیل سے باہر نہیں آئے گا 2027 تک. دوسری بات کیا ہوگی؟ قومی حکومت نہیں بنے گی. تیسری بات کیا ہوگی؟ نئے الیکشنز نہیں ہوں گے. یعنی کہ ایک جو نیشنل گورنمنٹ نہیں بنے گی پاکستان کے اندر، نئے الیکشنز نہیں ہوں گے. یہ دو تین کام، عمران خان کی رہائی، نئے الیکشنز، آپ بھول جائیں، آپ ہر صورت بھول جائیں. تو یہ واقعتاً ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ بادشاہ کا فرمان جاری ہوا ہے کہ جناب یہ ساری چیزیں بھول جائیں، ہم نے چیزوں کو مینج کر دیا ہے، کنٹرول کر دیا ہے، لہذا یہی کچھ ہوگا جو پاکستان میں چل رہا ہے اور اسی طرح سے چیزیں چلیں گی، اب کسی کو اچھا لگے یا برا لگے. فیصل وابڈا صاحب نے ایک بات ٹھیک کی تھی، انہوں نے کہا یہ جو قائد اعظم کا پاکستان ڈھونڈ رہے ہیں نا، یہ بھول جائیں. اب یہ جو پاکستان ہے اسی پر گزارا کرے، قائد اعظم کا پاکستان نہ ڈھونڈے. جو کچھ ہو رہا ہے یہی کچھ چلے گا اور اسی طرح سے چلایا جائے گا، اسی طرح سے چلنا ہے. تو یہ بیرسٹر منیب فاروق صاحب نے باقاعدہ سے یہ کہا ہے. دوسری طرف اگر آپ دیکھیں، ورلڈ جسٹس پروجیکٹ نے کہا ہے کہ پاکستان میں لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے 142 ممالک کا ڈیٹا جاری ہوا ہے، اس کے اندر پاکستان 140ویں نمبر پر ہے. ورلڈ لا اینڈ جسٹس، رول آف لا کے حوالے سے، قوانین کے حوالے سے، عدلیہ کے حوالے سے پاکستان 142 میں سے 140ویں نمبر پر ہے. پاکستان سے نیچے صرف نائجیریا ہے اور مالی ہے. نائجیریا یعنی بالکل، یعنی یہ میرے خیال میں یہ دو بھی پاکستان کراس کر دے گا 2027 تک اگر یہ پروجیکٹ جاری رہا تو. ہم سے پیچھے پھر جمہوریت میں ہم 6 درجے مزید نیچے آئے ہیں اور 10 بدترین جمہوریتوں میں پاکستان کا شمار ہوتا ہے. 10 بدترین جمہوریتوں میں پاکستان کا شمار ہوتا ہے. یہ بین الاقوامی طور پر سروس جاری ہو رہے ہیں، بین الاقوامی طور پر ادارے بات چیت کر رہے ہیں کہ پاکستان بدترین 10 ممالک کے اندر شامل ہوتا ہے. اب ناظرین، ایک طرف یہ باقاعدہ سے فرمان جس طرح سے جاری ہوا ہے کہ 2027 تک بھول جائیں، لیٹ جائیں، بالکل آپ لوگوں نے منہ بند کر لینے ہیں، لیکن دوسری طرف لاہور کے اندر کچھ ہو رہا ہے، دوسری طرف نوجوان کو بات چیت کر رہے ہیں اور اس نے سب کو ہلا کر رکھا ہوا ہے. منصور علی خان صاحب، آپ لاکھ ان سے اختلافات کریں، لیکن منصور علی خان صاحب یہ واحد صحافی ہیں جو یونیورسٹیز میں جا رہے ہیں، جو طلبہ سے جا کر بات چیت کر رہے ہیں، پاکستان کے پڑھے لکھے لوگوں سے جنہوں نے ووٹ کاسٹ کرنا ہے. نہ صرف یہ دیکھیں، ایک اسٹوڈنٹ ایک ووٹ کاسٹ نہیں کرتا، ایک اسٹوڈنٹ کم سے کم 2000 ووٹ ساتھ لے کر جاتا ہے. یہ اپنے گھر والوں کو، محلے والوں کو، پڑوسیوں کو، دوستوں کو، یاروں کو، ٹیکسی والوں کو، بائکیا والوں کو، یہ سب کو ساتھ لے کر جاتا ہے. تو ایک طالبہ کا مطلب یہ ہے کہ 2-2.5 ہزار ووٹ ہے جو کہ اس طرف جانا ہے. منصور علی خان صاحب یہ لاہور کے اندر گئے ہیں اور انہوں نے وہاں پر سوال پوچھا ہے، مریم نواز کی تصویر سامنے آ جائے تو آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہم چینل سوئچ کر دیتے ہیں. طلبہ کا جواب، ہم چینل سوئچ کر دیتے ہیں. یہ حقارت ہے، یہ نفرت ہے جو طلبہ دکھا رہے ہیں. ایک طرف جو 160 پیجز، معذرت کے ساتھ 60 پیجز کا جو سپلیمنٹ جو باقاعدہ سے رسالہ جاری ہوا تھا ساتھ، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ مریم صاحبہ کی میرے خیال میں 100 سے زیادہ تصویریں لگی ہوئی تھی، 172 یا اتنی تصویریں موجود تھیں. اور طلبہ یہ کہہ رہے ہیں، لاہور میں بیٹھ کر یہ کہہ رہے ہیں ہم چینل کو سوئچ کر دیتے ہیں. پھر ان سے پوچھا گیا عمران خان، شہباز شریف یا مریم نواز، طلبہ کس کی کارکردگی سے زیادہ مطمئن ہیں؟ منصور علی خان کے سوال کے جواب پر کتنے ہاتھ کھڑے ہوئے یہ خود دیکھ لیں. تو سب نے ہاتھ کھڑے کر کے کہا کہ خان، عمران خان، جب عمران خان کا نام ہے. لیکن سب سے اہم ترین سوال یہ تھا، آج الیکشن ہو تو آپ لوگ کسے ووٹ دیں گے، نون لیگ یا تحریک انصاف؟ منصور علی خان کے سوال کے جواب میں یہ ویڈیو دیکھ لیں. اب میں یہ ویڈیو صرف یہ ابھی میں چلا نہیں سکتا، لیکن ہال کے اندر کوئی ایسا ہاتھ نہیں تھا جو کہ کھڑا نہ ہو کہ اگر آج ان الیکشنز ہو جائیں تو ہم نے عمران خان کو ووٹ دینا ہے، ہم نے صرف اور صرف عمران احمد خان نیازی کو ووٹ ڈالنا ہے. اور یہ بالکل واضح طور پر وہاں پر بتا دیا گیا اور واضح کر لیا گیا کہ عمران خان کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں. تو ایک طرف جس طرح سے کل بھی بات چیت ہوئی تھی تحفظ آئین کانفرنس میں، اور وہاں پر علامہ رجا ناصر عباس صاحب نے جو گفتگو کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان نے ہمیں آواز دی ہے. آج اگر عمران خان نہ ہو تو ڈیموکریسی ختم ہے، جمہوریت ختم ہے. ہمارے پاس یہ پوڈیم بھی نہ ہو، ہمارے پاس یہ پلیٹ فارم بھی نہ ہو، ہم یہاں پر کھڑے نہیں ہو سکتے. عمران خان ہی جمہوریت کا ایک چہرہ ہے. ایک طرف صرف اور صرف عمران خان ہے، اس کے ساتھ پاکستان کی عوام کھڑی ہے، اس کے ساتھ پاکستان کے طلبہ کھڑے، اس کے ساتھ پاکستان کے اندر بہت سارے صحافی ہیں جن کا روزگار جا رہا ہے، جو آئین کی بات چیت کر رہے ہیں، جو بنیادی بیسک لاز کی بات چیت کر رہے ہیں، جو بیسک رائٹس کی بات چیت کر رہے ہیں. انہیں نوکریوں سے فارغ کیا جا رہا ہے اور ایک ڈیزائر ہے جو کہ کہیں نہ کہیں پر موجود ہے اور اس کی جو اسے جو اپلائی کیا جا رہا ہے یا جو اس کی ایگزیکیوشن ہے پاکستان کے اندر نظر آ رہی ہے. دلچسپ بات یہ ناظرین کہ کل کا اگر آپ پروگرام دیکھیں نجم سیٹھی صاحب کا، آپ کو اندازہ ہوگا وہ ایک تاریخ بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں پاکستان کی تاریخ بڑی بھیانک ہے، یہ تاریخ بڑی خوفناک ہے اور دنیا کی تاریخ بھی بڑی خوفناک ہے. جب بھی کسی نے یہ سوچا ہے کہ یہ دنیا میرے بغیر ناگزیر ہے یا میں ہوں تو یہ دنیا ہے، بس اس کی عبرت کا وہ نشانہ بننا شروع ہو جاتا ہے. بس پھر اس کی جو کولیپس ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. پاکستان کی تاریخ بھی ایسی شخصیات سے بھری پڑی ہے، ایسے لوگوں سے بھری پڑی ہے جنہوں نے سوچا کہ جناب ان کا کنٹرول ہے اور ان کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا. لیکن
بہت کم وقت میں چیزیں پھر اس طرح سے نہیں رہی، پتے بھی لے بلکہ وہ درختوں کے درخت جڑوں سے اکھڑ گئے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔